अस्सलामुअलैकुम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान अरब का हम 18वां हिस्सा शुरू करते हैं। यह सुनकर उमैया को बड़ा गुस्सा आया। वो झुका और हज़रत अबू फ़कीह का गला पकड़कर इस ज़ोर से घोंटा कि उनकी आंखें उबल पड़ी, चेहरा तमतमा गया, सांस रुक गई। सबने समझ लिया कि हज़रत अबू फ़कीह का दम निकल गया। उमैया खड़ा हो गया। खड़े होकर हज़रत अबू फ़कीह को देखने लगा। उसके देखते ही देखते उनकी सांस चलने लगी, चढ़ी हुई आंखें ठीक हो गई। थोड़ी देर के बाद उन्होंने आंखें खोली। कुफ़ार उन्हें देखकर सख्त हैरान हो गए। उमैया ने कहा, अबू फ़कीह, तुम्हारा खुदा कौन है? हज़रत अबू फ़कीह ने जवाब दिया, वो जिसने मुझे और तुझे पैदा किया है। उमैया ने कहा, सख्तियाँ सहता है और खुदा के नाम की रट लगाए जाता है। हज़रत अबू फ़कीह ने कहा, जब तक ज़िंदा रहूँगा, जब तक मेरे दम में दम बाकी रहेगा, खुदा का नाम लूँगा। उमैया ने कहा, लोगों, अभी इसका दिमाग ठीक नहीं हुआ है, ज़रा ये भारी पत्थर इसके सीने पर रख दो। एक बड़ा पत्थर करीब ही पड़ा था, 5-6 मन का था। कई आदमियों ने मिलकर पत्थर उठाया और हज़रत अबू फ़कीह के सीने पर रख दिया। पत्थर गर्म था, वज़नी था और इतना भारी था कि जब अबू फ़कीह के सीने पर रखा गया तो उनकी ज़ुबान निकल आई, तड़प गए, हिल ना सके और बेदम होकर रह गए। उमैया ने पूछा, अब बता कि खुदा कौन है? हज़रत अबू फ़कीह बोल न सकते थे, सांस निकली जा रही थी, हरकत करने की ताकत न थी। उन्होंने इशारे से बताया कि खुदा वो है जो नीली छत पर है। उमैया कुछ कहना चाहता था कि करीब ही से दिल हिला देने वाली चीख सुनाई दी। सबने गर्दनें उठाकर देखा। पहली ही नज़र में दिखाई दे गया कि अबू जहल बर्छी लिए खड़ा है और सुमैया के सीने से खून का फव्वारा उबल रहा है। अबू जहल कह रहा है, कमबख्त कनीज़, क्यों जान देती है? अब भी इकरार कर, हुबल सबसे बड़ा खुदा है। अगरचे हज़रत सुमैया के सीने से खून का फव्वारा निकल रहा था, चेहरे पर पीलापन छा रहा था, इस पर भी उनकी ज़ुबान ने एक ही खुदा की रट लगा रखी थी। उन्होंने कहा, हुबल खुदा नहीं, बुत है, पत्थर की मूर्ति है। खुदा वो है जो दुनिया को पैदा करने वाला है, आसमान और ज़मीन का मालिक है, हर वक्त और हर जगह मौजूद रहता है। अबू जहल का चेहरा गुस्से से बदल गया। उसने चिल्लाकर कहा, ओ खुदा की दीवानी, देखूं तेरा खुदा तुझे मेरे हाथों से कैसे बचाता है। बुला, अपने खुदा को बुला, आवाज़ दे, पुकार कर आवाज़ दे। हज़रत सुमैया ने कहा, खुदा को चिल्लाकर पुकारो या धीरे से, वो देखता है, अपने नेक बंदों का इम्तिहान लेता है। अबू जहल, सोचो, क्या पत्थर की तस्वीरें जिन्हें तुमने या तुम्हारे बाप दादा ने खुद गढ़ा है खुदा हो सकते हैं? खुदा की कसम, नहीं। खुदा वही है जो पूरी दुनिया का पैदा करने वाला है। इज़्ज़त और ज़िल्लत, मौत और ज़िंदगी उसी के हाथ में है। अबू जहल गुस्से से पागल हो रहा था। उसने गज़बनाक होकर हज़रत सुमैया को ज़ोर से बर्छी मारी। उनकी ज़बान से अल्लाह का प्यारा नाम निकला। वो लड़खड़ा कर गिरी। उनके चेहरे पर मुर्दनी छा गई, आंखें बंद होने लगी, जिस्म में कपकपी तारी हुई और अल्लाह को प्यारी हो गई। हज़रत सुमैया शहीद हो गई, लेकिन दरिंदों के दिल न पसीजे। हज़रत अम्मार ने जब यह मंज़र देखा तो माँ की मोहब्बत ने जोश मारा। वो लपक कर अपनी मुर्दा माँ के पास बैठ गए। रोते हुए बोले, अम्मी, मैं बड़ा बदबख्त हूँ, तुम्हारी कोई खिदमत न कर सका। आह, मुझे भी अपने साथ ले चलती। उठो प्यारी अम्मी, उठो। आह खुदा, खुदा का नाम लेना। कुफ़ार चुपचाप कैसे सुनते? जब उन्होंने खुदा का नाम लिया, तमाम कुफ़ार बिगड़ गए। सब उन पर बरस पड़े। उन्हें लाते, घूंसों और मुक्कों से मारना शुरू किया। इतना मारा कि वो बेहोश होकर अपनी माँ की लाश पर गिर पड़े। हज़रत यासीर भी करीब खड़े थे। बीबी की मौत ने दुखी बना दिया था। बेटे के बेहोश होने से और बेकरार हो गए। उन्होंने कहा, बदबख्तो,
تم میں ایک بھی خدا کا بندہ ایسا نہیں ہے جو اس بے گناہ اور بے زبان مخلوق پر رحم کرے۔ خدا کا نام سنتے ہی کفار کو غصہ آ گیا، انہوں نے اسے بھی گھونسوں اور مکوں سے مارنا شروع کیا۔ بولے، بے وقوف بوڑھے، خدا کا نام لیتا ہے، خیالی خدا کو چھوڑ اور ہمارے معبودوں کا اقرار کر۔ حضرت یاسیر نے کہا، ناممکن ہے، مسلمان اس خدا کو مانتا ہے جو سب کا پیدا کرنے والا ہے، ان کا سر بتوں کے سامنے کبھی نہیں جھکتا۔ ابو جہل غصے سے بھر اٹھا، بولا، او موت کو دعوت دینے والے، تجھے ہمارے معبودوں کے سامنے سر جھکانا ہوگا۔ حضرت یاسیر نے کہا، جب تک بدن میں طاقت ہے اور دماغ میں سوچنے کی طاقت باقی ہے تب تک تو غیر ممکن ہے کہ میرا سر کیا کسی مسلمان کا سر کسی بت کے سامنے جھک جائے۔ ابو جہل بولا، اتنا گھمنڈ، اچھا دیکھتے ہیں تو کب تک اپنی ضد پر قائم رہتا ہے۔ یہ کہتے ہی اس نے اپنے 2 آدمیوں کو 2 اونٹ لانے کا حکم دیا۔ لوگ دوڑے ہوئے گئے اور جلدی سے 2 اونٹ لائے، دونوں پر اماریاں کسی ہوئی تھیں۔ ابو جہل نے کہا، یاسیر، اب بھی کچھ نہیں بگڑا ہے، ہمارے معبودوں کو خدا مان لے، بچ جائے گا، نہ صرف یہ کہ بچ جائے گا بلکہ دولت سے مالا مال کر دوں گا۔ کمبخت، زندہ رہ، آرام و راحت سے زندگی بسر کر۔ حضرت یاسیر نے کہا، دنیا کچھ دنوں کی ہے، آخرت تو ہمیشہ کی ہے، آخرت کا آرام بھی ہمیشہ کا ہے، اور جسے آخرت کی تکلیف پہنچی اس نے اپنا سب کچھ کھو دیا۔ اللہ کا فرمان ہے، تم اور جن چیزوں کو پوجتے ہو سب دوزخ کے ایندھن بنیں گے۔ اس کھلے ڈراوے کے بعد حقیقی معبود کو چھوڑ کر بتوں کے سامنے سر جھکانا مسلمانوں کا کام نہیں ہے۔ ابو جہل نے کہا، ایسا ہے تو اب زبردستی تجھے بتوں کو سجدہ کرایا جائے گا۔ اس نے اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا۔ اس کے آدمیوں نے یاسیر کو دونوں اونٹوں سے اس طرح جکڑ دیا کہ ایک اونٹ کی اماری سے دونوں ہاتھ اور دوسرے اونٹ کی اماری سے دونوں پاؤں باندھ دیے۔ اس طرح حضرت یاسیر دونوں اونٹوں کے درمیان لٹکنے لگے۔ ابو جہل نے کہا، ہمارے معبودوں کو سجدہ کرو گے؟ آخری سانس تک نہیں، حضرت یاسیر نے کہا۔ ابو جہل نے اونٹ والے کو اشارہ کیا، انہوں نے دونوں اونٹوں کو مخالف سمتوں میں ہانک دیا۔ اونٹ چلے، رکے، جھٹکا دے کر پھر چلے۔ حضرت یاسیر کے دونوں ہاتھ بازوؤں سے اکھڑ گئے۔ موت نے ان کو گود میں لے کر ان کی مصیبتوں کا خاتمہ کر دیا۔ مسلمانوں پر بڑے سے بڑا ظلم کیا گیا، اتنا ظلم کیا گیا کہ آج ہم میں سے کوئی آدمی سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ ظلم غریب، بےکس، غلاموں اور لونڈیوں پر ہی نہیں ہوا بلکہ امیروں اور رئیسوں، قبیلوں کے سرداروں پر ایسے ہی ظلم کیے گئے۔ حضرت عثمان بن عفان، حضرت ابو حذیفہ بن عتبہ، حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت زبیر بن عوام قریش کے مشہور اور طاقتور قبیلوں سے تعلق رکھتے تھے، بہادر تھے، عزت دار تھے، لیکن مسلمان ہونے پر انہیں بھی ظلم کا نشانہ بنایا گیا۔ مسلمانوں نے نہایت صبر و شکر سے سختیاں جھیلی، ظلم سہے، پر ایک مسلمان بھی اسلام سے نہ پھرا۔ مسلمانوں کے اس جماؤ نے کافروں کو حیرت میں ڈال دیا۔ آگے کا حصہ ہم اگلی ویڈیو میں سنیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعا کی گزارش۔